वेलकम बैक। पाकिस्तान की भारतीय वज़ीर दिफा के बयान की शदीद मजम्मत। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने कहा है कि पाकिस्तान भारत के वज़ीर दिफा के बयान की मजम्मत करता है। भारतीय वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुतल्लिक बयान दिया था। भारतीय वज़ीर दिफा का बयान गैर जिम्मेदाराना है, तो पाकिस्तान ने भारतीय वज़ीर दिफा के बयान की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से यह कहा गया है कि पाकिस्तान भारत के वज़ीर दिफा के बयान की मजम्मत करता है। ज़ीशान यूसुफजई इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ीशान, क्या डिटेल्स हैं? देखिए आमिर, तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से कहा गया है कि भारतीय वजीर दिफा का जो बयान है ये गैर जिम्मेदाराना है। पाकिस्तान जो है उनके पास जो सलाहियत है वो भारत को रोकने के लिए काफी है और इसके लिए किसी न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग की जरूरत नहीं है। और इस बयान ने यह भी जाहिर किया है कि पता ही नहीं है कि IAEA जो इंटरनेशनल एजेंसी है और बैनुल-अक़वामी बरादरी है उनके मैंडेट का इसको पता ही नहीं है। इसके साथ साथ बताया गया है कि जो भारत ने बयानात जारी की है वो इनकी गैर जिम्मेदाराना रवैये को साबित करता है और पाकिस्तान को जरूरत ही नहीं वो न्यूक्लियर ब्लैकमेल करे, बल्कि पाकिस्तान की अपनी जो मुकामी सलाहियत है वो भारत को रोकने के लिए काफी है। ज़ीशान, बहुत शुक्रिया आपका। पाक भारत DGMOs का तीसरी बार हॉटलाइन पर राब्ता हुआ। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी बरकरार रखने पर इत्तफाक किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप ने पाक भारत जंग बंदी का ऐलान किया था। हम खबर आपको दे रहे हैं कि पाक भारत DGMOs का तीसरी बार हॉटलाइन पर राब्ता हुआ है। ज़राए का इस हवाले से बताना है कि पाकिस्तान और भारत ने जंग बंदी को बरकरार रखने पर इत्तफाक किया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के सदर से फ़ोन पर गुफ्तगू हुई है। वज़ीर-ए-आज़म ने जनूबी एशिया के हालिया बहरान में पाकिस्तान के साथ आज़रबाईजान की मज़बूत यकजहती और हिमायत पर सदर एलियोफ का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है और उन्होंने कहा कि सदर एलियोफ की मुस्तकिल हिमायत पाकिस्तानी अवाम से उनकी बेपनाह मोहब्बत और प्यार का एक और मज़हर है। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती पर आज़रबाईजान के बरादर अवाम का भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मज़ीद कहा, इससे एक बार फिर दोनों ममालिक के दरमियान पायदार और दिरीना दोस्ती का इजहार हुआ है, जो हमेशा सच्चे भाइयों की तरह एक दूसरे के साथ खड़े रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान ने इलाकाई अमन के लिए भारत के साथ जंग बंदी मुफाहमत पर इत्तफाक किया और उसे बरकरार रखने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करके मुंह की खाने वाले भारत को एक और सुबकी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एप्पल कंपनी को भारत में कारोबार करने से रोक दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने कतर में अमेरिकी कारोबारी शख्सियात से मुलाकात के दौरान कहा कि एप्पल कंपनी के मालिक टिम मेरे दोस्त हैं, वो अच्छा कारोबार करते हैं, उन्हें मशवरा दूंगा भारत की बजाय अमेरिका में कारोबार फैलाएं। भारत में उनके कारोबार की तरक्की से हमें कोई सरोकार नहीं है। मैं नहीं चाहता एप्पल भारत में कारोबार करे। डोनाल्ड ट्रंप ने एप्पल कंपनी को भारत में फैक्ट्रियां लगाने से रोक दिया है। पाकिस्तान की वाज़ेह बरतरी, फ्रांसीसी मीडिया का भी एतराफ। मार्का हक में पाक फजाइया की शानदार कारकर्दगी, भारतीय फजाइया का गुरूर खाक में मिला दिया। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस में राफेल तैयारों की बुरी तरह नाकामी। पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज की सलाहियतों का फ्रांसीसी मीडिया भी मोतरिफ है। फ्रांसीसी मीडिया ने एतराफ़ किया, पाक फौज की पेशा वराना महारत से फतेह मुमकिन हुई। J-10C और JF-17 थंडर की बरतरी ने बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का वकार बुलंद कर दिया। भारतीय फौज की पेशा वराना सलाहियत में कमी शिकस्त की बड़ी वजह है। जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद भारत को शिकस्त पेशा वराना महारत की कमी की वाज़ेह अलामत है। पाक फौज की पेशा वराना महारत ने भारतीय मुहिम जोई को खाक में मिला दिया। जंगे जुनून में मुब्तला भारत को पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत महंगी पड़ गई। बैनुल-अक़वामी जरीदे द डिप्लोमेट ने पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी और भारत की नाकामी को तस्लीम किया है। द डिप्लोमेट ने कहा कि भारत को न सिर्फ अस्करी मैदान में नाकामी हुई बल्कि सिफारती महाज पर भी सख्त खिफ़्फ़त का सामना करना पड़ा। पाकिस्तान की मौसर जवाबी कार्रवाई ने साबित कर दिया कि हर सतह पर अपनी खुद मुख्तारी के दिफा के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान ने सियासी बसीरत और दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए आलमी सतह पर अपनी साख को मजीद मजबूत किया। पाक चीन के दिफाही इश्तराक से भारतीय एयरफोर्स को शदीद नुकसान पहुंचा। आलमी सतह पर राफेल तैयारों की तबाही भारत के लिए बायस शर्मिंदगी है। भारत पहलगाम हमले में पाकिस्तान के खिलाफ कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सका, ये भी डिप्लोमेट ने लिखा है।
پاکستان کے خلاف بھارتی جارحیت کے بعد چین کا بھارت کو بڑا دھچکا۔ چین نے اروناچل پردیش کے مقامات کو چینی نام دینا اپنی خود مختاری قرار دے دیا۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ زنگنان تاریخی، جغرافیائی اور انتظامی اعتبار سے چین کا حصہ ہے۔ ان مقامات کو چینی نام دینا ہمارے اندرونی معاملات میں شامل ہے۔ یہ اقدام چین کی خود مختار انتظامی دائرہ اختیار کے تحت کیا گیا۔ ایسا کرنے کا مقصد خطے میں تاریخی اور ثقافتی شناخت کو اجاگر کرنا ہے۔ بھارت زنگنان اور اروناچل پردیش کے نام سے اپنا حصہ اسے قرار دیتا ہے، جبکہ چین اسے جنوبی تبت کا علاقہ تصور کرتا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان اس مسئلے پر پہلے ہی کشیدگی پائی جاتی ہے۔ دفاعی ماہرین کے مطابق چین کی جانب سے زنگنان پر دو ٹوک موقف بھارتی حکومت کے لیے بڑا دھچکا ہے۔ مودی حکومت نے ثابت کیا کہ بھارت خطے کے امن کا دشمن ہے۔ پاک فوج کے فتح 1 اور 2 میزائل سسٹم سے پٹھان کوٹ کو ٹارگٹ کرنے کی بھی ویڈیو منظر عام پر آ چکی ہے۔ 10 مئی کا دن بھارتی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پاکستان کی جانب سے 10 مئی کو پٹھان کوٹ ایئر بیس پر کامیاب میزائل حملے کیے گئے۔ پاک فوج کے فتح 1 اور 2 میزائل سسٹم نے بھارت کی اہم تنصیبات کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ فتح 1 اور 2 میزائل سسٹم نے کامیابی سے دشمن کی اہم تنصیبات کو انتہائی درستی کے ساتھ نشانہ بنایا۔ پاکستان نے فتح 1 اور فتح 2 کو مہارت کے ساتھ استعمال کر کے بھارتی ملٹری تنصیبات کو بھاری نقصانات پہنچائے۔ اور آپریشن بنیاد مرصوص میں افواج پاکستان کی سائبر ٹیم سرگرم عمل رہی۔ پاکستان کی سائبر ٹیم نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ سائبر ٹیم نے بھارت کو پاور، انفراسٹرکچر اور پیٹرولیم سیکٹر میں نقصان پہنچایا۔ پاکستانی سائبر ٹیم نے بھارتی نگرانی کے نظام میں خلل پیدا کیا، کمیونیکیشن ہارڈ ویئر کی تباہی، بھارتی ویب سائٹس کو ہیک کیا۔ پاکستانی سائبر ٹیم نے بھارتی ہوائی اڈوں کے سرورز ٹیک ڈاؤن کیے، بھارتی فضائیہ کے مواصلاتی نظام اور ریلوے کے نظام میں خلل پیدا کیا۔ بھارت کے تقریباً 80% صارفین کو عارضی طور پر بجلی کی فراہمی سے بھی محروم کیا۔ اتر پردیش میں 3600 پاور فیڈرز، جموں و کشمیر میں 600، مہاراشٹر میں 4600 فیڈرز کی سپلائی کو ہیک اور منقطع کیا گیا۔ اداروں کے خلاف نفرت انگیز مہم چلانے والوں کے خلاف کارروائی کا آغاز۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے 5 ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ ملزمان پر سوشل میڈیا میں اداروں کے خلاف گمراہ کن پروپیگنڈا کرنے کا الزام ہے۔ NCCIA کے مطابق ملزمان نے پاک بھارت کشیدگی میں جھوٹا اور اشتعال انگیز مواد شیئر کیا۔ ملزمان سوشل میڈیا پر جھوٹے اور گمراہ کن مواد کی مسلسل تشہیر کرتے رہے۔ انتشار یا اداروں کو نشانہ بنانے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کہا ہے کہ بہادر افواج نے دشمن کو دھول چٹائی۔ یہ صرف سرحدوں کی جنگ نہیں، نظریات اور جذبے کی جنگ تھی۔ قوم نے افواج پاکستان کی سپورٹ میں اپنا حصہ ڈالا۔ مجھے پوری قوم پر فخر ہے۔ اب نفرت کی سیاست ختم ہوئی ہے تو ملک ترقی کر رہا ہے۔ آپریشن بنیاد مرصوص میں اللہ کی مدد آئی ہے۔ اللہ کی مدد بد نیتوں پر نہیں آتی۔ پچھلے سالوں میں یہاں ایک نااہل حکومت تھی، بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا۔ اس بار آپ کو بجلی کے بل بھی کم آئیں گے۔ وہ کالا شاہ کاکو میں کسانوں میں ٹریکٹر تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہی تھی۔ ہماری پوری قوم نے، چاہے وہ بزرگ ہوں، نوجوان ہوں، خواتین ہوں، بچے ہوں، ملک کی سلامتی میں اپنا حصہ ڈالا۔ افواج پاکستان کی جو سپورٹ تھی اس میں انہوں نے اپنا حصہ ڈالا۔ مجھے اس قوم پر بہت فخر ہے۔ اب نفرت کی سیاست ختم ہوئی ہے تو آپ دیکھو کہ ملک کتنا ترقی کر رہا ہے۔ بنیاد المرصوص میں اللہ تعالیٰ کی مدد آئی ہے۔ اس ملک نے جس طرح دشمن کو دھول چٹائی، یہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا۔ اور میرے بھائیوں بزرگوں، اللہ تعالیٰ کی مدد کبھی بھی بدنیت لوگوں پہ نہیں آتی۔ یہ صرف سرحدوں کی جنگ نہیں تھی، یہ نظریات کی جنگ تھی، یہ جذبوں کی جنگ تھی جس میں پاکستان نے سب کو پچھاڑ دیا الحمدللہ۔ پچھلے کئی سال کیونکہ نااہل حکومت تھی یہاں پر، تو جتنے بجلی کے بلوں میں جو ہوش ربا اضافہ ہوا، انشاءاللہ تعالی اس دفعہ آپ کو بجلی کے بل بھی کم آئیں گے۔